लाइन पर होल्ड पे हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा है यूके में। जी इब्राहिम मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वसीम भाई कैसे हैं आप? ठीक है जी, अल्लाह का शुक्र। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज आप क्या कहना चाहेंगे इस प्रोग्राम में? बहुत शुक्रिया अमजद मलिक साहब को, फजल वसीम साहब को और राजा अमजद इकबाल साहब को और आपके देखने सुनने वालों को प्यार भरा सलाम जी। वालेकुम अस्सलाम। बात तो ये है कि इन हालात में तो कुछ कहने सुनने को दिल तो करता ही नहीं ना किसी का, कि क्या किसी की इस वक्त सोच ही माऊफ हो जाती है कि जो हालात है। लेकिन फिर भी वो एक पाकिस्तान की जो है ना नेशनलिज्म, वो इंसान को जहाँ भी आप हो वो जगा देती है इंसान को, या वो जगाती है। मैं दो तीन छोटी छोटी बातें जरा गोशगुजार करूँ, जरा प्लीज सुन लीजिएगा। पहली बात ये है कि मेरी कोशिश ये होती है कि मैं हिसाब साहब फौरन ही बराबर रखूं, देर ना लगाऊं। ठीक है। एक शख्स ने आगे कहा जी कि उनको फांसी होनी चाहिए शाहिद मसूद को। अमजद मलिक साहब ने फौरन इस बात को डिफ्यूज किया। उनके साथ ही लेफ्ट पे बैठे हुए ख्वाजा वसीम साहब, उन्होंने कहा जी जरदारी साहब अजाब है इस मुल्क पे। अमजद मलिक साहब का फर्ज बनता है कि जब उनके पास फ्लोर आए तो इस चीज को निगेट करें वो। ठीक है जी। दूसरी बात यह कि एक मोहतरमा आई है, वो कहते हैं जी अमजद इकबाल साहब बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं, इन्हें पता नहीं है आयतों का तर्जुमा इनको पता है। उन्होंने कहा, उन्होंने यही कहा। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। नहीं मेरी सुन लेना, मैं जरा वो फिर इंस्ट्रक्शन होगी, बात समझ नहीं आएगी। मैं मोबाइल से कर रहा हूँ, मुझे भाई। अच्छा, अमजद इकबाल साहब के बारे में आपको मैं बता दूं, वो जाकिर है और अभी आप इनकी महफिल अटेंड करें तो फिर आपको पता चलेगा कि वो कितना समझते हैं। तो हो सकता है वो मोहतरमा समेत कुछ और लोग भी इनके शागिर्द हो जाए। तो किसी के बारे में फतवा देने से पहले इंसान को थोड़ा सा ना थोड़ी सी अपने आप को ये सोच लेना चाहिए कि टीवी पे आके फोके फायर करने का कोई फायदा नहीं है। अब मैं बात करूंगा जनाब, एक अमजद मलिक साहब की एक और गोशगुजार कर दूं। तुर्की ने बिल्कुल एड दी है, उसका सदर पाकिस्तान जरदारी साहब ने शुक्रिया भी अदा किया है। अब मैं आगे बात करता हूँ अल्ताफ हुसैन साहब के उस पर। ठीक, कई चैनल्स पे ये चल चुका प्रोग्राम और कई चैनल्स पे उनकी ये रिपीट की गई ये बात। ठीक है जी। अब वो उनके जो रिप्रेजेंटेटिव है ना, वो उनको बात समझ नहीं आ रही कि वो कहाँ से डिफेंड करें, क्योंकि एक तीर उनके उस कमान से निकल गया है। वसीम साहब वो अब इस चीज पे डिफेंड कर रहे हैं जी कि माशाल्लाह जैसा। तो आपको याद होगा कि चौधरी इफ्तिखार साहब ने वर्डिक्ट दिया हुआ है कि 3 नवंबर वाले सारे इकदाम गलत है और 3 नवंबर वाले इकदाम क्या थे, वो माशाल्लाह जैसे थे। ठीक है, वो पीसीओ था, सब कुछ था, वो इमरजेंसी थी, वो माशाल्लाह जैसे थे। तो अल्ताफ हुसैन साहब इस तरह का वो ला रहे हैं जिसको सुप्रीम कोर्ट पहले नल एंड वो वाइट कर चुकी है। मैं आपको बताऊं कि मैं तो विश कर रहा हूं कि मैं एमक्यूएम के 10 कारकुन हूं और मैं अल्लाह ताला के फजल से उनमें बैठूं और उनकी लफाजी को मैं कंट्रोल करूं। मुझे तो मौका नहीं मिल रहा कि वो भाग किस तरह जा रहे हैं। आप तारीख उठा के देखें, जब भी पाकिस्तान के हालात खराब होते हैं, उनकी कोई ना कोई स्टेटमेंट या कोई ना कोई स्टेप ऐसा आता है कि मजीद पाकिस्तान मुश्किल में। अमजद मलिक साहब की एक बात मुझे बहुत पसंद आई, इस वक्त आप इन चीजों में ना पड़े, आप प्रैक्टिकली और देखें। कोई ये नहीं चाहता कि किसी मुल्क में कोई इस तरह की आफत आए, लेकिन अगर आएगी या इस महीने में, इस होली मंथ में, तो इसको हम क्रेडिट लेना चाहिए, हम उसमें हेल्प करें एक दूसरे की। और इस वक्त कोई पीपल्स पार्टी ना देखें आप, अगर कोई कहता नहीं जी पीपल्स पार्टी ने कुछ नहीं किया, मैं मानता हूं जी किया ही नहीं कुछ, चले छोड़ दें पीपल्स पार्टी को। पीपल्स पार्टी के मिनिस्टरों को जब मीडिया कवर करेगा तो पता चलेगा वो क्या कर रहे हैं। या तो वो महफिलें अटेंड कर रहे हो ना तो उनको कवर करें, नहीं जी ये तो गलत जगह पे बैठे हुए हैं। अटेंड ही वो ऐसे लोगों को कर रहे हैं जिनके अपने पास मीडिया है, वो खुद ही वो टाइम मांग रहे हैं जी कितना टाइम रह गया है, कैसे मुल्क खत्म होगा, कैसे टूटेगा, कैसे जरदारी साहब जाएंगे। ये तो अल्लाह ताला का अजाब, ये लोग बैठे हुए हैं। जब मीडिया ने एक अच्छा काम किया है ना, अवेयरनेस दी है, वहां पे मीडिया ने थोड़ा सा नेगेटिविटी भी लाई है, हमें डिवाइड कर दिया है। अब हम बस मीडिया पे ही सुन लेते हैं 2 प्रोग्राम देख के और आगे कहते हैं जी जरदारी साहब अजाब है। तो ये लोग तो तजिया निगार बन जाते हैं। तो इससे आगे हम क्या बात करें? बात यह है कि जब तक वसीम भाई हमारी ये ऑप्शन नहीं है कि हम एमक्यूएम को साथ लेके चलें, मुल्क के हालात इस तरह के थे। लेकिन इस वक्त नवाज शरीफ साहब को मैं कहता हूं कि वो सबसे बड़े हीरो वो बन सकते हैं, अपनी स्टेटमेंट को रीट्रेट करें कि मैं जब भी जमहूरियत को खतरा हुआ तो मैं आगे आऊंगा। आज उन्हें चाहिए कि वो जरदारी साहब को कहें कि मैं आगे आता हूं आपकी गवर्नमेंट में, जमहूरियत बचाने के लिए एमक्यूएम को बाहर निकालें, यहाँ पे वो क्रेडिट ले सकते हैं। लेकिन मीर साहब देखें कि वो नवाज शरीफ साहब ने तो तजवीज दी फ्लड अथॉरिटी बनाने की, उससे ताकि बात आगे बढ़ती, वो बात ही आगे नहीं बढ़ी, बजाय के हालात जो वसीम भाई इस तरह है, वो उनकी बिल्कुल क्रेडिट में बात ली गई है। वजीर आजम साहब ने कहा हमने उस बात को डिसऑनर नहीं किया। बात
پھر اور کولیشن پارٹنر بھی بولنے لگ پڑتے ہیں جی کہ پھر ایک ہی آپ کا کولیشن پارٹنر ہے. تو یہ مطلب طریقے سے پولیٹیکلی یہ ہینڈل ہو رہا ہے. فارغ صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ وزیر اعظم اتنے دن بعد ملا. میں پھر کہتا ہوں کہ کہاں سے تجزیہ اٹھا کے لے آتے ہیں. وزیر اعظم فلڈ میں گیا ہوا تھا, وہ کہاں ایک دوسرے کو ملتے, وہ لگے ہوئے ہیں, کام کر رہے ہیں, یہ کہیں جینے نہیں دیتے. تو خدایا ان کو سمجھایا کریں کہ روزے میں بھی تو بوسے آصف زرداری چھوڑ دیں اور اللہ اللہ کریں. جی میر صاحب آپ کی بات مکمل ہو گئی. جی آپ کا کوئی سوال ہے تو میں حاضر ہوں. جی بہت شکریہ میر صاحب, آپ نے جو بات صاحب میں رکھی. ہمارے ساتھ جو مہمان بیٹھے ہیں امجد ملک صاحب ہیں, خواجہ وسیم صاحب ہیں, امجد اقبال صاحب بھی ہیں, ضرور آپ کی بات جو ہے اس پہ ڈسکس کی جائے گی. بہت شکریہ آپ نے فون کیا اور تفصیل کے ساتھ آپ نے پیپلز پارٹی کی اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی صورتحال کو واضح کیا. ٹھیک ہے, آپ کے لیول پہ اور میرے لیول پہ لوگ تو یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان میں تمام سیاسی جماعتوں کو اس مصیبت کی گڑی میں اکٹھے چلنا چاہیے اور ایک قوم بن کر چلنا چاہیے. لیکن پتہ نہیں ہمارے جو حکمران ہیں, یہاں قائدین ہیں, ان کے ذہن میں, ان کی سوچوں میں کیا ہے, ان کی پالیسیز کیا ہیں. تو یقیناً یہ بات جو ہے بڑی لمحہ فکریہ ہے, نہ صرف ہمارے لیے بلکہ پاکستان کی پوری قوم کے لیے. جی امجد صاحب, آپ نے میر صاحب نے میرے لیے ایک دو چیزیں کہی ہیں تو میں چاہوں گا کلیریفائی کر دوں. زرداری صاحب الیکٹ ہو کے آئے ہیں ایز صدر پاکستان. ہم ایز عوام ان سے یہی توقعات رکھتے ہیں کہ وہ صدر پاکستان کی طرح اون بھی کریں رسپانسبلٹی. اون رسپانسبلٹی کرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے, جو لیڈر ہوتا ہے, جو اپنی پارٹی کا لیڈر ہوتا ہے, جو قوم کا لیڈر ہوتا ہے, وہ جو جس طرح کی ذمہ داری ہوتی, جس طرح کی مشکل ہوتی, اسی طرح کا جواب آتا ہے. میرے خیال میں کنسرٹڈ ایفرٹ نہ ہونا, جیسے چینلز پیسے اکٹھے کر رہے ہیں, حالانکہ جیسے میں نے کہا کہ ابھی تک 1 بلین اکٹھا ہوا, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے. دیکھیں, ایک جانب آپ پاکستان مسلم لیگ ان سے بات بھی کرتی ہے, دوسری جانب آپ ہی کے رہنما کہتے ہیں جی کہ ان کی مینٹری حالت بہتر نہیں ہے. صدیق الفاروق صاحب نے پچھلے دنوں سٹیٹمنٹ دیا, پریس کانفرنس کی, اور سرٹیفکیٹ بھی پیش کرنے کی بات. تو یہ دیکھیں نا, یہ ساری چیزیں چیلنج ہو سکتی تھی. ہی از اے لافلی الیکٹڈ پریزیڈنٹ, اس کو نکالنے کا طریقہ بھی آئین میں موجود ہے, سب کو پتہ بھی ہے. لیٹس ناٹ ڈویل کہ ایسے ہی اب نئی چیزیں نکالنی شروع کر دیں. تو مینٹل حالت تو جب وہ صدر بن رہا تھا تو اس وقت تھی, تو کوئی جا کے بورڈ بناتا نا الیکشن کمیشن, اس کا مینٹل مسلم لیگ ان خاموش تھی. آج ان کو کہہ رہا ہوں نا کہ بھائی اس کا نکالنے کا طریقہ موجود ہے آئین میں. جب نکالنا ہوگا, جس نے نکالنا ہوگا, جو ووٹ دے سکتے ہیں نکالنے کے, وہ کریں. اصل بات یہ ہے کہ جو 20 ملین لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں, تو ان کا اگر کوئی کچھ نہیں کرے گا تو آپ الیکٹڈ لافل ہیں یا ان لافل ہیں, وہ نکل جائے گی بات. وہ 20 ملین لوگ پھر فیصلہ کریں گے کہ ہم گھر جانا ہے یا نہیں. دوسری بات, شاہد مسعود والی جو بات میں نے اسی وقت جواب کی, اگر سیالکوٹ کے واقعے کو دیکھیں, اگر وہی پھر آپ نے قانون اپنے ہاتھ میں لے کے تو پھانسیاں لگانی ہیں لوگوں کو, تو وہ کوئی قانونی طریقہ نہیں ہے. شاہد مسعود صاحب ایک جرنلسٹ ہیں, پروگرام پیش کرتے ہیں, لوگ اپنی آراء سے ظاہر کرتے ہیں. اگر آپ کو پسند ہے دیکھیں, نہیں پسند تو چینل چینج کریں. اگر پسند کوئی چیز ایسی ہے جو دل آزاری کرتی ہے تو اس کی آپ لکھ کے ریبٹل کریں, خط لکھیں, چینل کی انتظامیہ کو لکھیں, آپ کے پاس ذرائع موجود ہیں. لیکن یہ گزارش کروں چینل پہ یہ کہنا کہ پھانسی لگا دیں تو یہ کوئی قانونی یا کوئی اخلاقی طریقہ, اس لیے میں نے ڈیفینڈ کہا. اب خواجہ صاحب نے اگر زرداری صاحب کے بارے میں کہا کہ وہ عذاب ہیں, تو مجھ سے ابرار صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں کلیریفائی کروں. میں اس لیے کلیریفائی نہیں کر سکتا کہ وہ ہی ریپرزینٹ پبلک. اب پبلک کہہ رہی ہے کہ وہ عذاب ہیں, تو یہ پبلک سے پوچھے کہ وہ عذاب ہیں یا نہیں ہیں. میں نے ان کی پریزیڈنسی جو ہے وہ میں کال لے لوں, پھر میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں. جی السلام علیکم زمان صاحب. ہیلو, السلام علیکم زمان صاحب, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. بڑی مہربانی, آپ اور آپ کے مہمانوں کو سلام. میری آواز وعلیکم السلام. بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. وعلیکم السلام. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ کے رسول میں جو پتہ نہیں ٹاپک آپ کا چینج ہوتا رہتا ہے, تو پتہ نہیں کس پر انسان. اب سوال یہ ہے کہ ہم نے ٹاپک تو یہی رکھا تھا پہلے حصے میں, ہم نے سلام میں اپنی آپ کو دے دیتا ہوں اوپینین. جی جی, تو لوگ ایسے ہے کہ اپنی بھڑاس اتار رہے ہیں, صاحب بھی